बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वाक़यात इतनी तेज़ रफ्तारी से हो रहे हैं कि हाथे में नहीं आते। मैं चंद ख़ास ख़बरें सिर्फ पेश करूंगा, वरना ख़बरें इतनी ज़्यादा हैं और फिर जो दम बदम बदलती हुई सूरत हाल है। पहली बात तो ये है कि अब हालात इंतहाई कशीदगी के लाइन अबूर कर चुके हैं और बहुत बड़ा तसादम जो है वो होता हुआ नज़र आ रहा है दोनों मुल्कों में। अगरचे अमरीका फिर सरगर्म हो गया है कि मामलात को ठंडा किया जाए, लेकिन ख़ुद अमेरिका को भी यकीन नहीं है कि उसकी कोशिशें कामयाब होगी, क्योंकि आपने देखा कि अमेरिका ने अपना सिफारती अमला पाकिस्तान से निकालने का फ़ैसला कर लिया और अपने शहरियों को एडवाइजरी भी जारी कर दी, जिसका मतलब है कि वो अमेरिका को ये अब नज़र आ रहा है कि तसादम के इम्कानात या ख़दशात बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन मेरे पास जो ख़बर है वो ये है कि भारत पर जम्मू में क़यामत टूट पड़ी है और इस क़यामत का पाकिस्तान से कोई ताल्लुक़ नहीं है। वहाँ की किसी मुकामी गुरिल्ला तंजीम ने, अब भारत की मर्ज़ी है कि वो ये ढंढोरा पीटे कि ये पाकिस्तान से आए थे, लेकिन जम्मू में भारत का जो एक एयर डिफेंस सिस्टम है जो उसने रूस से ख़रीदा था और उसकी जितनी मालियत है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि वो कितनी ज़्यादा मालियत का था। उसको मुकामी तंजीम ने कुछ जदीद हथियारों से, इन्होंने हथियार कहाँ से लिए हम नहीं बता सकते, कह सकते कहाँ से लिए, लेकिन उन हथियारों से ये पूरे का पूरा डिफेंस सिस्टम उड़ा दिया है। यानी ये नहीं कि उसे नुकसान पहुंचाया, तबाह कर दिया है, कुछ पुर्जे बच गए हैं, कुछ कंपोनेंट उसके ज़मीन पर रह गए, नहीं, पूरे का पूरा ही साफ़ कर दिया है। और ये सिस्टम है रूस का S-400 एंटी मिज़ाइल सिस्टम, एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम, यानी किसी भी किस्म के फ़ज़ाई मिज़ाइल हमले को रोकने के लिए एक दिफाई शील्ड। और भारत को इस पर इतना ज़्यादा नाज था कि वो ये कहता था कि इसके होते हुए पाकिस्तानी जहाज़ भारतीय फ़ज़ाओं में दाखिल नहीं हो सकते। ये सिस्टम उसने 3 अदद ख़रीदे हैं, एक जम्मू में लगाया और 2 राजस्थान और मशरक़ी पंजाब में लगाए हैं। और ये सिस्टम रूस ने जो ख़रीदा है इसकी मालियत $5.5 अरब। अब डॉलरों के आप लगा लें कि कितने ये खरब रुपए बनते हैं इंडिया की रुपए के हिसाब से। $5.5 अरब के ये 3 S-400 सिस्टम उसने ख़रीदे थे। तो कल सरे शाम इन पर हमला हुआ, शाम के बाद, और ये जो इंडिया के चैनल्स पर एक शोर मचा कि पाकिस्तानी मिज़ाइलों ने हमला कर दिया और पाकिस्तान ने उसकी तरदीद की। तरदीद बिल्कुल दुरुस्त थी और इंडिया का दावा भी दुरुस्त था, क्योंकि हमला मिज़ाइलों से हुआ और पाकिस्तान की तरदीद इसलिए दुरुस्त थी कि पाकिस्तान ने वहाँ कोई मिज़ाइल नहीं दागा, और लेकिन मिज़ाइल वहाँ चले। और ये इंटेलिजेंस रिपोर्टों के मुताबिक मकबूजा कश्मीर के अंदर की किसी तंजीम के गुरिल्लों ने, आपकी मर्ज़ी है उनको दहशतगर्द कह लें, आपकी मर्ज़ी है उनको मुजाहिद कह लें, आपकी मर्ज़ी है उनको गुरिल्ला कह लें, जो भी थे, मकबूजा कश्मीर के अंदर से कोई टोली बरामद हुई है और उसने इन हथियारों से इस सिस्टम को तबाह कर दिया है, ख़त्म कर दिया है। और इंडिया अब अपने सर दीवारों से टकरा रहा है कि इतने बड़े नुकसान पर अब वो ज़िम्मेदार किसको ठहराए। जब मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूँ तो इंडिया ने अभी तक ना तो ये इल्ज़ाम लगाया है कि ये दहशतगर्दों की कार्रवाई थी, ना उसने ये साफ अल्फाज में कहा है कि ये पाकिस्तान ने हमला किया। लेकिन इंडिया के चैनल ये शोर ज़रूर मचाते रहे और कई घंटे तक शोर मचाते रहे कि पाकिस्तान से मिज़ाइल आए, वो जम्मू पर गिर रहे हैं और आसमान सुर्ख हो गया है। और इतना बड़ा हमला था, इसमें कोई शक नहीं, बहुत बड़ा हमला था, बहुत बड़ा डिफेंस सिस्टम था इंडिया का, जिस पर इंडिया को नाज था। वो नाज उन्होंने फिर उसी तरह खाक में मिलता हुआ देखा, जिस तरह रफ़ाइल तैयारों की तबाही के बाद इंडिया को अभी तक यकीन नहीं आ रहा, इंडिया को क्या, फ्रांस को यकीन नहीं आ रहा कि ये क्या हो गया है। और ये सूरत हाल है और ये एक बड़ी ख़बर है जिसको पता नहीं हमारा मीडिया या दूसरा मीडिया इसको क्यों नज़रअंदाज कर रहा है, लेकिन ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और इंडिया के लिए बहुत बड़ा नुकसान है। सिर्फ इसलिए नहीं कि इतने ज़्यादा पैसे ज़ाया हो गए, ये अब भी अपनी जगह एक बहुत बड़ा फैक्टर है, लेकिन इसलिए भी कि इंडिया अब ये समझता है, उसे ये खदशा है कि जो गुरीले
इस इंतहाई महफूज करार दिए गए इलाके में, यार एक कार्डन ऑफ इलाका था और उसके सिक्योरिटी के लिए आलात नस्ब थे, जासूसी का सारा सिस्टम नस्ब था कि कोई इस सिस्टम के करीब ना फटक सके। यहाँ तक कि इतने ज़्यादा खुदकार रॉकेट सिस्टम भी लगाए हुए थे कि यानी कोई तोप खाने से भी अगर हमला करे तो उसका भी मुकाबला किया जा सके। लेकिन ये उन्होंने दफ़ातन एक कार्रवाई की है और एक अचानक कार्रवाई के ज़रिए ये सिस्टम उड़ा दिया है। और अब इंडिया को ख़तरा है कि ये दूसरे दो जो हैं ये भी कब तक खैर मनाएंगे। अल्लाह ताला हालात का इल्म रखता है, इंसान को प्रेडिक्शन नहीं कर सकता, लेकिन ये हो गया है। अच्छा, दूसरा हमारा मौजू है कि पाकिस्तान में एक एतराज़ का सिलसिला शुरू हो गया है कि पाकिस्तान की फ़ौज नालायक फ़ौज है और ये सारा शोर पीटीआई के हामी डाल रहे हैं कि इंडिया के ड्रोन तैयारे पाकिस्तान पर हमला आवर हुए और पाकिस्तान इनको गिरा नहीं सका। इसके साथ ही जुड़ा हुआ एक मामला और है कि अब आला सतह पर ये इत्तफाक राय हो गया है कि पीटीआई नामी जमात ये दरअसल भारत की प्रॉक्सी है। अब इसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आप बहुत जल्द देखेंगे इसके ख़िलाफ़ इंतहाई सख्त इक़दाम होंगे, क्योंकि इसका इंडिया से गठजोड़ भी साबित हो गया है, इंडिया से हमदर्दी भी साबित हो गई है। मैं मिसाल के तौर पर सिर्फ ये अर्ज़ करता हूँ कि इनके पीटीआई के सोशल मीडिया के व्लॉग्स की जो सुर्खियाँ थी कल के, जो इंडिया ने पाकिस्तान में ड्रोन हमले किए, तो उन पर जो सुर्खियाँ थी वो इस तरह की थी कि भारत ने पाकिस्तान पर ड्रोन्स की बारिश कर दी। और एक व्लॉग की सुर्खी ये थी कि पाकिस्तान के पास हथियार कुछ नहीं है, इनके पास शब बारात के लिए वो जो चलाए जाते हैं पटाखे, बस वो पटाखे हैं इनके पास। वो बुज़दिल फ़ौज, नालायक फ़ौज, यानी मैं नहीं दोहराना चाहता, गालियाँ तक दी गई है फ़ौज को। जो बैरून मुल्क बैठे हुए व्लॉगर हैं वो तो गालियाँ अपने थंबनेल में लिख रहे हैं फ़ौज के लिए। तो खैर, ये मैं आपको बता दूं कि ये ड्रोन तैयारे पकड़ाई में क्यों नहीं आ सके, उसकी दो वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि ये इसराइल के बनाए गए जदीद तरीन ड्रोन है। जितने ड्रोन आए हैं वो सारे इसराइल के नहीं थे, उनमें कुछ रूस के भी थे और कुछ अमेरिका के भी थे। पाकिस्तान ने इन सब को गिरा दिया। ये चीज़ इनको नज़र नहीं आ रही पीटीआई वालों को कि वो सारे के सारे गिरा दिए। कोई भी इन्होंने एक मिसाइल को, एक ड्रोन को छोड़कर कोई भी मिसाइल अपने हदफ तक नहीं पहुंच सका। कोई खेतों में गिरे, एक वो स्टेडियम में गिरा, एक वो फूड बाज़ार में गिरा और एक किसी रेस कोर्स पार्क में गिरा, कुछ एक देहात में गिरे, घोटकी में वो एक गांव पर गिरा जिसमें एक किसान शहीद हो गया, पिंडी में एक नौजवान शहीद हुआ। कुल मिलाकर 3-4 अफराद शहीद हुए हैं और 4 फौजी जवान शदीद ज़ख्मी हुए हैं। अल्लाह करे वो बच जाएं और जो दूसरे ज़ख्मी हुए हैं वो भी बच जाए, लेकिन 3-4 अफराद की शहादत हुई है। और एक ड्रोन जो है वो ISI के एक दफ्तर पर गिरा है, जिससे वहाँ कुछ नुकसान पहुँचा है। लेकिन भारत ने ये जो दावा किया है कि उसने लाहौर में एयर डिफेंस का सिस्टम तबाह कर दिया है, जो 101% झूठ है। एक व्लॉगर ने, पीटीआई के व्लॉगर ने ये थंबनेल पर सुर्खी इन्हीं अल्फाज में कोट अनकोट लगाई कि भारत ने पाकिस्तान का डिफेंस सिस्टम उड़ा के रख दिया। ये अंदाज़ा करें, ये पीटीआई की जहनीत है। पाकिस्तान में बैठे हुए पीटीआई के व्लॉगर बज़ाहिर फ़ौज की और पाकिस्तान की फेवर में प्रोग्राम कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया, इंडिया बुज़दिल है, कमीना है, फलाना है, ढिमकाना है। लेकिन बैन सतूर जो मैसेज उनका होता है वो ये होता है कि पाकिस्तान की फ़ौज बुज़दिल है, पाकिस्तान की हुकूमत बुज़दिल है। और इसके अलावा पीटीआई के रहनुमा जिस तरह बयान दे रहे हैं वो बकवासात भी आपने सुनी। अलीमा खान क्या बकवास कर रही थी कि ये नूरा कुश्ती है, और यानी आसिम मुनीर साहब और मोदी के दरमियान एक नूरा कुश्ती है। लेकिन इनके खुद से देखें कि नज़र आ रहा है कि भारत पाकिस्तान के शहरियों को निशाना बना रहा है। पहले वो 6-7 की रात वाला जो हमला था उसमें 30, 31, 32 पाकिस्तानी शहरी शहीद हुए, दूसरे हमले में 3-4 शहीद हुए। तो ये कह रहे हैं कि नूरा कुश्ती है, तो ये इनके अंदर का खुब्स है। अच्छा, वो ड्रोन तैयारे क्यों नहीं गिराए जा सके? एक तो ये है कि ये ड्रोन जो इसराइल के बनाए हुए हैं ये इतने स्पीड से आते हैं और इतने लो आल्टीट्यूड पर चलते हैं कि अगर ये ड्रोन तैयारे कोई मुल्क हासिल करके इसराइल से इसराइल पर ही दाग दे तो ख़ुद इसराइल का सिस्टम इनको नहीं रोक सकता। इनको रोकना बहुत मुश्किल है। इनको
पाकिस्तान ने तबाह किया तो ज़ाहिर है एक फ़ासला तय करने के बाद तबाह किया। अच्छा, इसमें एक बड़े राज की बात है जो अब ओपन हो गया है। वो राज ये है कि पाकिस्तान ने इन ड्रोन तैयारों को मिसाइलों से क्यों नहीं गिराया, गोलियों से क्यों गिराया, यानी फायरिंग करके गिराया बंदूकों से, या फिर उनको गिराया वो इलेक्ट्रॉनिक तरीके से जाम करके सिस्टम इस तरीके से गिराया, और इनको मिसाइलों से नहीं गिराया, रॉकेटों से नहीं गिराया। पहले जब ये मिसाइल पाकिस्तान की फ़ज़ा में दाखिल हुए तो एक आध मिसाइल इन्होंने रॉकेट चलाकर गिराया, लेकिन फ़ौरन ही पाकिस्तानी अस्करी क़यादत को ये रिपोर्ट मिली कि ये ड्रोन आए किस लिए हैं। ये ड्रोन आए हैं कि जब पाकिस्तान इन पर मिसाइलों से जवाबी हमला करेगा, एंटी ड्रोन रॉकेटों से जवाबी हमला करेगा, तो वो जो रेडिएशन होती है उससे इंडिया को पता चल जाएगा कि पाकिस्तान ने कहाँ कहाँ ये एंटी रॉकेट एंटी मिसाइल सिस्टम इंस्टॉल कर रखे हैं। वो सारी तफसील उनको पहुंच जाएगी, जिसके बाद ये फौरी तौर पर चंद लम्हों के अंदर ही ये फ़ैसला किया गया कि नहीं, इन पर रॉकेट नहीं चलाना, इनको बंदूकों से, ज़ाहिर बंदूकों की गोली से उस तरह की रेडिएशन नहीं होती जिस तरह एंटी मिसाइल सिस्टम से निकलने वाले, लॉन्च किए जाने वाले रॉकेटों से जो रेडिएशन निकलती है वो पता बता देती है कि जहाँ पाकिस्तान के दिफाई ये निज़ाम के ये जो कंपोनेंट हैं, ये नस्ब हैं, ये तनसीबात जहाँ मौजूद हैं। तो ये पाकिस्तान ने इस तरह अपना बचाव भी किया। ये बुनियादी तौर पर ये मिसाइल इसी जासूसी के लिए पाकिस्तान के, आपने देखा ना कि वो पाकिस्तान के किसी एक इलाके तक महदूद नहीं थे। सरहद के दो सरहदों पर जितने भी शहर आबाद हैं, सरहद के करीब करीब जहां पाकिस्तान की दिफाई तनसीबात हो सकती हैं, एक कंट्रोल लाइन से लेकर सियालकोट तक की बाउंड्री और दूसरा सियालकोट से लेकर फिर कराची तक की बाउंड्री, यानी कराची में भी गिरे, सिंध के अंदर भी गिरे, जनूबी पंजाब में भी गिरे, शुमाली बार्डर जो है कंट्रोल लाइन जो है उसके आसपास के इलाके चकवाल में भी गिरे, लाहौर में भी गिरे। तो ये सारा एक दिफाई जासूसी का बहुत बड़ा प्लान था जो कि नाकाम बना दिया गया, और पाकिस्तान ने एक दो मिसाइलों, एक दो ड्रोन को छोड़कर बाकी तमाम तैयारे किसी भी हदफ तक जाने से पहले उड़ा दिए, और इंडिया का जासूसी एडवेंचर भी खाक में मिला दिया। ये कामयाबी नज़र नहीं आ रही, और ये जानते बूझते हुए भी कि इस तरह के ड्रोन को बॉर्डर में दाखिल होने से नहीं रोका जा सकता, अमेरिका भी नहीं रोक सकता, एक ख़ास फासले तक जाने के बाद ही इनको रोका जा सकता है। ये सब कुछ इनके इल्म में है, लेकिन इसके बावजूद भी ये पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ पीटीआई की तमाम सोशल मीडिया टीम जो इंडिया में है और जो यूरोप में है, जो अमेरिका में है और जो पाकिस्तान में है, तीनों जगह को जैसे एक ही जगह से कमांड आई है कि आपने अब ये प्रोपेगेंडा करना है और फ़ौज के ख़िलाफ़ नफ़रत पैदा करनी है कि इंडिया ने ये कर दिया, इंडिया ने मिसाइलों की बारिश कर दी, पाकिस्तानी फ़ौज कहाँ है, ये नालायक हैं, इनके पास शबरात के पटाखे हैं। कोई इस तरह अपने वतन की मजम्मत करता है। क्या भारत में आप देखें, भारत में इंडिया के ख़िलाफ़, इंडिया की हुकूमत और फ़ौज के ख़िलाफ़ इसी किस्म की ज़बान इस्तेमाल हो रही है जिस तरह ये पीटीआई कर रही है। पीटीआई ने जब से इंडिया पाकिस्तान का ये तनाज़ा शुरू हुआ है कदम कदम पर साबित किया है और इस तासर पर मोहर लगा दी है कि ये तंजीम दरअसल भारत और इसराइल की प्रॉक्सी है, और इसके साथ अब क्या सलूक होगा वो भी मैं अर्ज़ करूँगा। तीसरी तरफ इंडिया ख़ुद भी किसी बड़े एडवेंचर से डर रहा है और उसने अमेरिका से भी रब्ता किया है और ख़ास तौर पर अमारात से रब्ता किया है, क्योंकि वो समझता है कि अमारात भारत का दोस्त मुल्क है, वो हमारी मदद करेगा। और सिर्फ यही नहीं, उसने सऊदी अरब से भी रब्ता किया और ख़ुद पाकिस्तान के साथ भी उसका हॉटलाइन पर रब्ता हुआ है, उनके सिक्योरिटी एडवाइज़र का हमारे सिक्योरिटी एडवाइज़र से। तो ये सारे तरले जो भारत कर रहा है वो उसका एक ही नुक्ता है कि पाकिस्तान वो जवाबी हमला ना करे जिसका उसने दावा किया है या वादा किया है और डरा भी हुआ है। और इस दौरान आपके इल्म में ये बात आ चुकी होगी कि मशरक़ी पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात, इन चारों शहरों में भारतीय फ़ौजी तनसीबात को हिट किया गया है, शहरी आबादियों को नहीं। जिस तरह इंडिया के ड्रोन तैयारे पाकिस्तान की शहरी मुकामात पर गिरे, सड़कों पर गिरे, ज़ाहिर जब उनको रोका गया और गिराया गया तो वो उसके इर्द गिर्द कोई फ़ौजी तरसीब का इलाका नहीं था।
تو لیکن جہاں بھی وہ جانا چاہتے تھے وہاں پر ان کو نہیں جانے دیا گیا اور رستے میں گرا دیا گیا۔ اب بھارت اس طرف آ گیا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بھارت کے پاس دوسرا آپشن نہیں ہے۔ اگر بھارت کی مرضی کے مطابق پاکستان کوئی اس سے کمٹمنٹ نہیں کرتا کہ ہم یہ حملہ نہیں کریں گے، تو بھارت ظاہر ہے اپنی آپشن استعمال کرے گا، کیونکہ اپنے عوام میں اس کی ساکھ بچانے کے لیے اب ان کے پاس دو ہی راستے ہیں، یا تو امریکہ، برطانیہ، عرب ملک مل ملا کر پاکستان کو منوا لیں کہ وہ جوابی حملہ نہ کرے، اور یا پھر یہ کہ وہ بھارت ایک اور بڑا حملہ پاکستان پر کر دے۔ یوں ایک بڑی جنگ کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ یقینی طور پر میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ضرور ہی بہت بڑی جنگ ہو کر رہے گی، بچنے کا امکان نہیں ہے، جس طرح کہ پی ٹی آئی کے بلاگر یہ کہہ رہے ہیں۔ کل میں نے دیکھا آفتاب اقبال کا ایک ولاگ دیکھا، اور بلکہ دو ولاگ دیکھے۔ ایک ولاگ میں بتایا گیا تھا کہ بھارت شیر ہے اور پاکستان بھیڑ ہے، یہ ننگے وطن انسان پاکستان کے بارے میں یہ کہہ رہا ہے۔ اور دوسرا ولاگ کا عنوان تھا کہ ایک اور سکوت ڈھاکہ ہونے والا ہے، یعنی پاکستان ختم ہونے والا ہے۔ ڈھاکہ گیا تو مشرقی پاکستان گیا، اب مغربی پاکستان جو موجودہ پاکستان ہے، اس کا سکوت ڈھاکہ کا مطلب ہے کہ یہ بھی گیا۔ تو یہ ان کی تمنائیں ہیں، ان کی منو کامنائیں ہیں، ان کی آشائیں ہیں، جو انشاءاللہ پوری ہونے کے امکانات بالکل نہیں ہیں، لیکن آپ نے دیکھا کہ یہ ہو رہا ہے۔ تو ان 4 شہروں میں جو حملے ہوئے، ان میں بھارت کی فوجی تنصیبات کو بھی نقصان پہنچا، اور اطلاعات یہ ہیں کہ جنوبی راجستھان میں اور گجرات میں BLA کے اڈے بھی تھے، وہ بھی ہٹ ہوئے ہوں گے، لیکن بھارت ان کا ذکر نہیں کر رہا۔ بھارت یہ جھوٹ بول رہا ہے کہ یہ حملے شہری آبادیوں پر کیے گئے، وہاں کوئی شہری آبادی سے کسی شہری کی ہلاکت کی خبر کسی میڈیا کی طرف سے نہیں آئی ہے۔ اور آپ کے علم میں ہوگا کہ گجرات کے ساحلوں کے پاس BLA کے ٹریننگ کیمپ ہے، جہاں ان کو راشٹریہ سوئم سیوک سنگھ کے رضاکار، جو خود بھی گوریلے بننے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو ٹریننگ دیتے ہیں۔ بھارتی فوج کے افسر ان کو ٹریننگ دیتے ہیں، راہ کے افسر ان کو ٹریننگ دیتے ہیں، اور پھر وہاں سے یہ کشتیوں میں بیٹھ کر بلوچستان کے ساحل پر جاتے ہیں۔ ظاہر ہے انہیں گجرات اور سندھ کا ساحل عبور کرنا پڑتا ہے، جس کے بعد وہ بلوچستان اتر جاتے ہیں، بلکہ بلوچستان اترنا بھی ضروری نہیں، سندھ کے ساحل پر اتر کر بلوچستان میں داخل ہو جاتے ہیں۔ اور پھر یہ ضروری نہیں کہ صرف کشتیوں پر بیٹھ کر گجرات سے ہی کشتیوں پر بیٹھتے ہوں، گجرات میں بھارتی سمندری جہازوں پر، ان کے بڑے بڑے جو جہاز ہوتے ہیں مسافر، ان پر بیٹھ کر یہ وہاں سے سمندر میں کسی جگہ اتر کر ان کو کشتیوں پر بٹھا دیا جاتا ہو، یعنی ساحل سے کچھ فاصلے پر، اور وہاں سے پھر یہ کشتیوں میں بیٹھ کر بلوچستان جاتے ہیں۔ تو اس دوران ضمنی طور پر میں یہ بھی بتا دوں کہ بلوچستان میں BLA کے مزید خفیہ اڈوں کی نشاندہی ہوئی ہے، اور وہاں بھی کارروائی ہو رہی ہے۔ دن بدن اب یہ بلوچ لبریشن نام کی دہشت گردوں کی جو افرادی قوت ہے، دن بدن اب کم ہوتی جائے گی، کیونکہ یہ لوگ مسلسل نشانے پر آ رہے ہیں۔ اچھا، اب ان کی زبان دیکھیے، پی ٹی آئی جو بھی ہے، جیسی بھی ہے، یعنی چاہے آپ یہ کہیں کہ وہ ڈبل گیم کھیلنے والے بھی ہیں، چاہے دوسرے ہیں، لیکن سب کے اندر سوچ ایک ہی ہے۔ مثلاً گنڈا پور کو، پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو کل اڈیالہ میں شیطان خان سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ تو اجازت نہ ملنے کے بعد گنڈا پور نے جو بکواس کی وہ کیا تھی، اس نے کہا کہ اب میں دیکھتا ہوں کہ پنجاب کا کوئی MNA پختونخوا صوبے میں کیسے داخل ہو سکتا ہے، یعنی اس نے پختونخوا کو الگ ملک ہی ڈکلیئر کر دیا۔ یہ کوئی بدلے کا حساب کتاب برابر نہیں تھا، اس لیے کہ گنڈا پور کو پنجاب داخلے سے کسی نے نہیں روکا۔ وہ پنجاب 50 مرتبہ پہلے بھی آیا، آئندہ بھی 50 مرتبہ آئے گا، کوئی نہیں روکے گا، نہ کوئی روک سکتا ہے، نہ ہی روکنے کا کوئی تک ہے، کوئی امکان خدشہ ہے۔ اس کو پنجاب آنے سے نہیں روکا گیا، وہ پنجاب آیا، راولپنڈی میں بھی آیا، اس کو جیل جانے سے روکا گیا۔ یعنی کسی بھی سرکاری عمارت میں اگر کسی کا داخلہ بند کر دیا جائے، اسے روک دیا جائے، تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے صوبے میں اس دوسرے صوبے کے لوگوں کو نہیں آنے دے گا؟ کہ یہ کیا موازنہ ہے؟ یہ ان کی گندی ذہنیت ہے۔ عمران خان نے ایک بہت بڑی تعداد میں ایک نسل، پوری کی پوری نسل کے ذہنوں میں پاکستان کے خلاف نفرت بھر دی ہے۔ یہ جو آپ ہر دوسرے روز سنتے ہیں
کہ عمران خان نہیں تو پاکستان نہیں، یہ سوچ عمران خان نے اندر بھری ہے۔ اب یہ سوچ کم پڑتی جا رہی ہے، اس لیے کہ حالیہ بحران میں جنرل حافظ عاصم منیر اور پاک فوج کے لیے حمایت اور پذیرائی بڑھ گئی ہے، اور عمران خان کی مقبولیت کا چراغ دن بدن اس کی لو جو ہے وہ مدھم ہوتی جا رہی ہے۔ پی ٹی آئی والے اس بات کو مانیں یا نہ مانیں، لیکن جو حقیقت ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ اور خبر یہ ہے ناظرین کہ اب اوپر کی سطح پر ہر حوالے سے یہ اطمینان کر لیا گیا ہے کہ یہ پارٹی بھارت کی پراکسی ہے، یہ زائونسٹوں کی پراکسی ہے، اس سے اب برداشت نہیں کیا جائے گا۔ وہ جو نام نہاد قومی یکجہتی کا یہ رونا روتے ہیں کہ قومی یکجہتی کے لیے عمران خان کو رہا کر دیا جائے، بھائی انہوں نے یہ بھی شور مچایا ہے کہ جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے کہ فوجی عدالتیں جائز ہے، دراصل سپریم کورٹ نے فوجی عدالتوں کو جائز نہیں کہا۔ سپریم کورٹ نے پارلیمنٹ کا پاس کردہ قانون آئین میں ترمیم جو پچھلے 5 رکنی بینچ نے اختیارات سے تجاوز کرتے ہوئے کالعدم کر دیا تھا، کیونکہ سپریم کورٹ کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے آئین میں پارلیمنٹ کی گئی ترمیم کو کالعدم کر دے، تو سپریم کورٹ کے لارجر بینچ نے اس کالعدم کرنے والے فیصلے کو کالعدم کیا ہے اور آرمی ایکٹ کو اپنی پرانی شکل میں بحال کر دیا ہے، اس ہدایت کے ساتھ کہ سزا یافتہ کو اپیل کا حق دیا جائے، اس بارے میں ترمیم کی جائے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جنگ کا ماحول ہے، قومی یکجہتی کی ضرورت ہے۔ بھائی اگر کسی کے گھر میں ڈاکو گھس جائے، کوئی قاتل گھس جائے اور وہ واردات کرے اور پھر آپ اس کو پکڑ لیں، یعنی جس گھر میں وہ ڈکیتی ہوئی وہ گھر والا اس کو پکڑ لے اور پکڑ کے پولیس کے تھانے میں لے جائے اور پولیس سے کہے کہ یہ میرے گھر میں ڈاکہ مارتے ہوئے پکڑا گیا ہے، اس کو گرفتار کرو، تو پولیس جواب میں یہ کہے کہ بھائی جنگ لگی ہوئی ہے، قومی یکجہتی کا تقاضا ہے کہ تم اس ڈاکو کو معاف کر دو، کیا ہوا اس نے اگر تمہارے گھر سے کچھ لوٹ لیا یا تمہارے گھر کے کسی فرد کو مار دیا، تو قومی یکجہتی کا تقاضا یہ ہے کہ اسے رہا کر دیا جائے، اسے گرفتار نہ کیا جائے۔ یہ تک ہے، یہ دلیل ہے جو پی ٹی آئی دے رہی ہے۔ یہ ان کی ساری دلیلیں اسی طرح کی ہوتی ہیں۔ پرسوں ترسوں کی بات ہے، وہ مخصوص نشستوں کے انتخاب پر سماعت ہوئی نا، اس کے مخصوص نشستوں کے بارے میں جو پارلیمنٹ نے سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا پی ٹی آئی کو دینے کا، تو اس فیصلے کے خلاف جو اپیل ہوئی اس کی سماعت ہوئی، تو عائشہ ملک نے کیا ریمارکس دیا۔ اب آپ دیکھیں کہ پاکستان میں پچھلے دور میں کیسی کیسی چیزیں سپریم کورٹ کا جج بنا دی گئی، اندازہ کریں۔ عائشہ ملک نے کہا، بلکہ اس کے ساتھ ایک اور جج بھی تھا، اس کا نام مجھے یاد نہیں آ رہا، ان دونوں ججوں نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا تھا، پہلے اس پر عمل نہ ہونے کا جو توہین عدالت کا مسئلہ ہے اس کو ہم طے کریں گے، اپیل بعد میں دیکھیں گے، پہلے اس فیصلے پر عمل درآمد کراؤ، یعنی پی ٹی آئی کو سیٹیں دو۔ اچھا، اب یہ قانون کی نظر میں یہ کیا لاجک ہے؟ یہ بالکل وہی لاجک ہے کہ جیسے کسی آدمی کو سزائے موت ہو جائے اور وہ آدمی یہ کہتے ہوئے کہ میں تو بے گناہ ہوں، میری نظر ثانی کی اپیل سنی جائے اور عدالت کہے کہ نظر ثانی کی اپیل ہم بعد میں سنیں گے، پہلے جو فیصلہ ہوا ہے تمہیں سزائے موت دینے کا، پہلے اس پر عمل کیا جائے، یعنی تمہیں پھانسی پر چڑھا دیا جائے، بعد میں فیصلہ کریں گے کہ تم بے گناہ ہو یا نہیں ہو، ماتحت عدالت نے صحیح فیصلہ دیا یا غلط فیصلہ دیا، یہ ہم بعد میں طے کریں گے، پہلے تمہیں پھانسی پر چڑھایا جائے گا۔ یہ وہ لاجک ہے جو عائشہ ملک نے اور اس کے ساتھی جج نے دی۔ یہ دو جج تھے، مجھے اس کا نام نہیں یاد آ رہا، خیر کیا فرق پڑتا ہے، دونوں پی ٹی آئی کے نیاز مند ہیں، اور نیاز مندوں کی عقل اور دانش اور لاجک کا آپ اندازہ کریں کہ یہ لاجک دے رہے ہیں کہ کسی کو پھانسی ہو جائے تو پہلے اسے پھانسی پر چڑھاؤ، آپ پھر اس کی اپیل سنو کہ وہ گناہ گار تھا یا گناہ گار نہیں تھا۔ تو یہ صورتحال ہے۔ تو ناظرین دعا کریں اللہ تعالیٰ کو کیا منظور ہے۔ ویسے قوموں کی تقدیر کے حوالے سے دعائیں اثر نہیں کیا کرتی، قوت بازو سے ہی معاملہ حل ہوتا ہے۔ ہم نے سیرت نبی میں یہی پڑھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کرنے کی پوری حکمت عملی تشکیل فرماتے تھے، اس کے بعد فیصلہ کرتے تھے کہ ہم نے یہ جنگ کرنی ہے یہ نہیں کرنی، اور قرآن پاک میں گائیڈ لائن بھی دی گئی ہے کہ 1 اور 3 کی نسبت ہو تو تمہیں جنگ کرنی چاہیے۔
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حافظ عاصم منیر صاحب اس قرآنی آیت اور سیرت نبی کی پیروی کے مطابق جنگی فیصلے کر رہے ہیں۔ یہ جو بکواس کی مہم شروع ہو گئی ہے کہ پاکستان بھارت پر فل فلج حملہ کر دے اور ایٹم بم گرا دے، ان گدھے کے بچوں کو یہ پتہ نہیں کہ جنگ کا مطلب کیا ہوتا ہے، اور اگر ایٹمی حملہ ہوا تو یہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی والے بچ جائیں گے اور ایٹم بم کی آگ باقی سب کو بھسم کر دے گی۔ بھائی حافظ عاصم منیر صاحب جو کچھ کر رہے ہیں وہ بہت کیلکولیٹڈ فیصلے کر رہے ہیں کہ کتنا ہم نے آگے جانا اور کتنا آگے نہیں جانا۔ آپ کو شرم آنی چاہیے کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ پاکستانی فوج نے کچھ نہیں کیا۔ پاکستانی فوج نے ضمنی طور پر میں یہ بتا دوں کہ میری کل والی خبر کی تصدیق ہوگی، میں نے کہا بھارت اپنا جانی نقصان چھپا رہا ہے اور ان کے بہت سارے فوجی مارے گئے ہیں، تو اب انڈیا کی فوج نے بتا دیا ہے کہ ان کے تقریباً 100 فوجی مارے گئے ہیں۔ اتنی لاشیں مل گئی ہیں، اتنی کوئی نہیں ملی، اور وہ تعداد بنتی ہے 100۔ حقیقت میں یہ تعداد اس سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ سری نگر میں اور اس کے علاوہ ایک اور مقام پر ایک بریگیڈ ہیڈ کوارٹر اڑایا گیا ہے۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک بریگیڈ ہیڈ کوارٹر جب اڑتا ہے تو اس میں کم سے کم جانی نقصان بھی ہو وہ کتنا زیادہ ہوتا ہے۔ اسی طرح بٹالین اور اسی طرح دوسری چوکیاں، اور اب پاکستان کے پاس 134 فوجی چوکی بھارت کی فوجی چوکیوں کا کنٹرول ہے، اور بھارت ان کو چھڑانے کی جرت نہیں کر رہا۔ پاکستانی فضائیہ نے جس طرح ڈنکے بجائے، دنیا مان گئی ہے کہ پاکستانی فضائیہ، انڈیا کی ایئر فورس کا پاکستانی فضائیہ سے کوئی مقابلہ ہی نہیں، کوئی نسبت تناسب ہی نہیں۔ انڈیا کی ایئر فورس عملاً مفلوج ہے، وہ چیز ان کو نظر نہیں آتی۔ پاکستان نے بھارت کی 134 فوجی چوکیوں پر قبضہ کر لیا، وہ ان کو نظر نہیں آتا۔ پاکستان نے بھارت کے سینکڑوں فوجی مار دیے یا زخمی کر دیے، یہ ان کو نظر نہیں آتا۔ پاکستان کی فوج نے 50-55 کے قریب ڈرون طیارے گرا دیے، وہ ان کو نظر نہیں آتا۔ ان کو نظر آتا ہے تو صرف یہ نظر آتا ہے کہ جو بھارت نے ڈرون کی بارش کر دی ہے، یہ بھارت کی بہت بڑی فتح ہے۔ تو اب ان کا اپنا انجام پی ٹی آئی کا وہی ہونے والا ہے جو رفائل طیارے کا ہوا تھا۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔